ये प्यार में पागल होकर धर्मांतरण का मामला नहीं है। उसने इस्लाम को जानने की कोशिश की और इस्लाम से वो प्रभावित हो गया। मैं शर्त रखता हूँ उसको दोबारा आप हिंदू बना करके दिखा दूँ, नहीं बनेगा। हाँ, अगर वो एक नंबर का कायर बंदा, अब कोई मुसलमान लड़की हिंदू लड़के से शादी करती है तो कहेंगे इस लड़के का ब्रेन वॉश कर दिया। आपका मुस्लिम धर्म का जो परिवर्तन है वो कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में? कहाँ? धर्म परिवर्तन कहीं पे नहीं होता। धर्म परिवर्तन तो अंदर से होकर कभी भी कर सको आप। इसमें कोई मौलवी प्रोफेशन काम नहीं होता। कि कोई मौलवी आपका निकाह पढ़ाएगा, मौलवी किसी का जनाजा पढ़ाएगा, या मौलवी आपका। अस्सलामु अलैकुम मुसलमानों, इस वीडियो को ज़रूर देखना। अगर आप सच में अल्लाह रसूल से मोहब्बत करते हैं, नबी के आशिक हैं, तो इस वीडियो को देखना कि इस्लाम के अंदर क्या लचक है, कितना लचक है कि आप जितना इसको दबाएंगे ना उतना ही उभरेगा और उठेगा। कौन है ये आयुष मलिक, जिसने आयुष मलिक से हटकर मोहम्मद अली अपना नाम रखा? कौन है चांदनी कुरैशी, जिसके ऊपर बड़ा आरोप लगाया जा रहा है कि इसने आयुष मलिक का ब्रेन वॉश किया? कौन है देवराज मलिक, जिन्होंने अपने बेटे आयुष मलिक को दोबारा हिंदू बनाने के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया और किन लोगों को उनके सामने लाकर खड़ा कर दिया? क्या है मामला? मुकम्मल आप जब इस वीडियो को देखेंगे ना तो आपका होश उड़ जाएगा कि मज़हब इस्लाम लाठी डंडे तलवार के ज़ोर से नहीं फैला। ये मज़हब इतना प्यारा मज़हब है ना, जब किसी के खून के अंदर बस जाए, रच जाए, तो खुदा की कसम दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि उसको मज़हब इस्लाम से दूर कर दे। वह और मिसाल के तौर पर आप आयुष मलिक को देखें। सबसे पहले आयुष मलिक की आप कुछ सेकंड की इस वीडियो को देखें। इस वीडियो को देखने के बाद तफसील से हम बात करेंगे और आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल देखें। पहले आप इस वीडियो को देखें। मैंने बताया उनसे बात है, हमें जो चीज़ बात है उनसे मैंने ये बताया, मैंने निकाह किया, निकाह में बात वो क्या कहने लगे, चल भाई हमें एक्सेप्ट नहीं है। अब वो परिवार में रिश्तेदारों का, समाज का, वो ना पे बात आ गई सबकी, कहने लगे जो रहेगा हम रहेंगे। अब उसका करा क्या, उसको जेल भेज दिया, उसके बाप को पीट दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई एम मुस्लिम। देखिएगा प्रियवर, ब्रेन वॉश ऐसे ही नहीं हो सकता है। ब्रेन वॉश अगर ऐसे ही हो सकता तो फिर सबका हो जाता। उसके पीछे कहीं ना कहीं कुछ न कुछ वजहें होती हैं। अगर एक व्यक्ति किसी चीज़ को छोड़कर दूसरी चीज़ को अपनाता है तो इसका मतलब यह है कि उसने वहाँ पर कुछ चीज़ कम और दूसरी जगह कुछ चीज़ बेहतर लगी है। पर ऐसा लगा क्यों है? वो इसलिए लगा है क्योंकि उसे उस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं थी जिसे छोड़ कर के जा रहा है, और उस चीज़ के बारे में जानकारी उसे मिल रही थी जिसको वो प्राप्त कर रहा है। तो इसका मुख्य कारण क्या है? जानकारी का अभाव है। मैं तो हमेशा एक बात कहता हूँ कि भाई धर्म परिवर्तन के चक्कर में कोई पड़े ही क्यों। मुसलमान है, अपनी जगह अच्छा बन जाए और देश के लिए, समाज के लिए, मानवता के लिए अच्छे काम करे। हिंदू है, अपने स्थान पर रहे। लेकिन सवाल इस बात का है कि हम इधर तो हाय हुल्ला करेंगे बहुत जोर लगा करके कि एक आयुष मलिक चला गया। हिंदुओं की संख्या अगर इस देश में हम 80 करोड़, 85 करोड़, 100 करोड़ जितनी मान लें, उसमें एक आयुष मलिक के जाने से गिनती में फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इतना ही रहेगा। लेकिन जी देख लिया आपने इस वीडियो को। आयुष मलिक हिंदू घराने के अंदर ही पैदा लेता है। आयुष मलिक खुद कहते हैं कि मुझे मूर्ति को पूजना, मंदिर में जाना, यानी अपने मज़हब से ही खुद वो दूर दूर रहता था, इन चीज़ों से बहुत दूर रहता था। और उनके दिलों के अंदर ये बात पैदा हुई कि मज़हब इस्लाम को सुने, फॉलो करें कि आखिर मज़हब इस्लाम के अंदर क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, क्या। और दीगर उलमा की उसने तकरीर बयान सुनना शुरू कर दिया। धीमे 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 आयुष मलिक को लगा कि मज़हब इस्लाम बड़ा खूबसूरत मज़हब है, क्यों ना हम इस मज़हब को अपना लें, जिसके अंदर माँ बाप के हुकूक़ का पता चलता है, बीवी के हुकूक़ का पता चलता है, और अल्लाह रसूल के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का बेशुमार फ़ायदा है। इस दुनिया के अंदर जब कोई इंसान अंधेरे में, गुनाहों के दलदल में फंस जाता है, उसकी ज़िंदगी कैसी हो जाती है। शराब मज़हब इस्लाम के अंदर हराम है, जुआ मज़हब इस्लाम के अंदर हराम है। इसी तरीके से किसी की माँ, बहन, बेटी के ऊपर जब आप नज़र डालते हैं, उसकी इज़्ज़त को लूटते हैं, ये सब मज़हब इस्लाम के अंदर हराम है। पाकी नापाकी तमाम चीज़ों को जब उसने सुना, बार बार सुना, तो उनको लगा कि मज़हब इस्लाम बड़ा खूबसूरत मज़हब है। सिर्फ इंसान का मकसद ये नहीं है कि दुनिया में आया, पैदा होने के बाद दुनिया के अंदर 60-70 साल की ज़िंदगी गुजारी और जैसे तैसे गुजारी और मर गए और खेल ख़त्म। ऐसा नहीं है। कोई तो है जो जिसने हम सब को पैदा किया,
کوئی تو ہے جو مرنے کے بعد ہم سے سوال کرے گا۔ اس طرح کے بیان اور تقریر کو سن کر اس کی زندگی بدلی، اور کہتے ہیں نا، جب اللہ کسی کو ہدایت دے پھر کون ہے جو اس کو روک سکے۔ ایسے ہی آیوش ملک کے ساتھ ہوا۔ آیوش ملک دھیمے دھیمے اسلام کو قبول کیا، اسلام کو فالو کرنا شروع کر دیا، اور وہ ایک مسلم لڑکی سے جس کا نام چاندنی قریشی ہے ان سے شادی کی۔ کہ چاندنی قریشی مسلمان گھرانے میں تو پیدا ہوئی، لیکن اس کے چلنے کے انداز سے، اس کی تصویر سے، ان کے رنگ ڈھنگ سے پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ مذہب اسلام کو فالو کرتی ہے۔ جو خود مذہب اسلام کو فالو نہ کرے وہ کیا کسی کو مذہب اسلام کے اندر لا سکتی ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ ہر ایک انسان سوچ سکتا ہے، ہم خود مذہب اسلام کو فالو نہ کریں، اس پر عمل نہ کریں، کہ ہم آپ کو مذہب اسلام کو فالو کرنے کے لیے کیسے مجبور کر سکتے ہیں؟ لیکن آیوش جب ایمان قبول کیا، مسلمان بنا، اس نے چاندنی قریشی سے کہا کہ ہم تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ تم مذہب اسلام کو اچھی طریقے سے فالو کرو، پردہ کرو، حجاب لگاؤ۔ یعنی اس نے ان کو دعوت دی، آپ اندازہ لگائیں۔ لیکن اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر یہ پھیلایا جا رہا ہے کہ چاندنی قریشی نے، دیگر کچھ وہاں کے مولویوں نے، ان کے ماں باپ بھائی بہن نے مل کر آیوش ملک کے برین واش کیا، ان کو دباؤ ڈالا کہ تم مذہب اسلام کو قبول کرو، اپنا دھرم کو چھوڑو۔ حالانکہ ہر ایک بیان میں، ہر ایک جگہ آیوش ملک نے صاف انکار کیا کہ مجھ پر کسی نے ذرہ برابر بھی دباؤ نہیں ڈالا ہے، ہم اپنی خوشی سے الحمدللہ ہم اسلام قبول کیے ہیں، اور مذہب اسلام کو قبول کر کے، مذہب اسلام کو فالو کر کے ہمیں فخر محسوس ہو رہا ہے۔ ہم پر کوئی بھی کبھی بھی کسی ٹائم بھی کسی نے کوئی دباؤ نہیں ڈالا۔ آخر یہ بات اس قدر کیسے پھیلی؟ جب آیوش ملک عید کی نماز پڑھنے کے لیے عیدگاہ پہنچے، چہرے پہ داڑھی، کرتا پاجامہ، سر پہ ٹوپی، جب یہ تصویر اس کے باپ دیوراج ملک کے سامنے آئی نا تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ پھر اس نے تھانے کے اندر مقدمہ ڈالا، کئی ساروں کے نام ڈالے خواہ مخواہ، اور اس پر دباؤ ڈالا۔ ہندو تنظیم کے جو کچھ لوگ ہیں ان کو لا کے کھڑا کر دیا کہ ان کو جیسے بھی ہو مذہب اسلام سے نکال کر ہندو مذہب کے اندر لاؤ، چاہے کچھ بھی کرنا پڑے۔ لیکن گودی میڈیا نے کیا بات پھیلائی کہ آیوش ملک اور اس کے باپ کروڑوں پتی ہیں، چاندنی قریشی نے دباؤ ڈال کر پیسے کی لالچ کی وجہ سے ان کے پراپرٹی پر اس کی نظر ہے، اس وجہ سے ان کو مسلمان بنایا تاکہ اس کی پراپرٹی ہمیں مل جائے۔ یہ گودی میڈیا ہر آئے دن اس طرح کی باتیں کر کے ماحول خراب کرنا چاہتے ہیں۔ بے شمار مسلم لڑکی اور بے شمار مسلم نوجوان ہندو مذہب اپنا لیا، کسی نے آج تک شور مچایا؟ لیکن ایک آیوش ملک جس کو اللہ نے ہدایت دی اور وہ خوشی خوشی ایمان قبول کیا، خوشی خوشی مذہب اسلام کے اندر آیا، تو آج دیکھ لیں گودی میڈیا کو دیکھے کیسے چیخ رہے، چلا رہے، پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ اور ہندو تنظیموں کے وہ لوگ، بجرنگ دل کے وہ گنڈا، وہ اندھ بھکت نفرتی چنٹو آج سڑکوں پہ ہے۔ ارے بھائی، ہندوستان آزاد ہے، ہم سب آزاد ہے، ہم سب کو اختیار ہے، جو چاہے جس مذہب کے اندر رہے، کسی پر کوئی دباؤ نہیں ڈال سکتا۔ وہ اپنی خوشی سے کہہ رہا، بار بار کہہ رہا ہے کہ میں اپنی خوشی سے ایمان میں داخل ہوا ہوں، مذہب اسلام کو میں کھل کر فالو کرتا ہوں، مجھ پر کسی کا کوئی دباؤ نہیں ہے۔ تو تم کیوں میڈیا والے، گودی میڈیا اور اس طرح کے نفرتی چنٹو اس کو پریشان کر رہے ہیں، دباؤ ڈال رہے ہیں، اور خواہ مخواہ جہاں جہاں شک ہو رہا ہے نا، مسلمانوں کو اٹھاؤ اور جیل کے اندر ڈالو، مقدمہ ڈالو۔ کوئی بھی کسی کو مجبور کر کے اپنے مذہب کے اندر نہیں لا سکتا۔ آج ایک آیوش ملک خوشی سے ایمان لاتا ہے، مذہب اسلام کو فالو کرتا ہے، مسلمان بنتا ہے، تو تمہاری نیند حرام ہے۔ مذہب اسلام کے اندر وہ لچک ہے، جتنا آپ دباؤ گے نا اتنا یہ ابھرے گا اور بڑھے گا۔ اور مذہب اسلام کے اندر کسی کو زبردستی سے مسلمان نہیں بنایا جاتا، خوشی سے انسان مذہب اسلام کو پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، دیکھتا ہے، اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے، پھر وہ ایمان کے اندر آتا ہے، پھر وہ ایمان قبول کرتا ہے، پھر اسلام کو فالو کرتا ہے۔ جب ایمان اس کا بنتا ہے نا، پھر اس کی جان کی پرواہ نہیں ہوتی، کچھ بھی کر لو۔ اب ایمان ہمارے رگوں میں، خون کے قطرے قطرے میں بسا ہوا ہے، ان کو کیسے نکالیں؟